नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कुल हम्द कुल शुक्र अल्लाह के लिए, करोड़ों दुरूद जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के लिए। शरीयत के अंदर आले मोहम्मद कौन लोग हैं? क्या आले मोहम्मद के अंदर दाखिल तमाम मुसलमान मोमिन भी हैं? मोमिनीन और मुसलमीन भी आले मोहम्मद के अंदर दाखिल हैं या नहीं? तो कहने का मकसद ये है कि इसके बारे में अहले इल्म का इख्तिलाफ है। अहले इल्म का एक गिरोह कहता है कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जिन पर सदका हराम है। दूसरे गिरोह का कहना है कि आले मोहम्मद से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद और उसकी बीवियां हैं। और तीसरे गिरोह का कहना है कि आल से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे क़यामत तक आने वाले लोग हैं। और चौथा गिरोह कहता है कि आले मोहम्मद के अंदर वो लोग सब दाखिल हैं जो मोमिन और मुसलमान हैं, यानी मुत्तकी और परहेज़गार लोग। तो कहने का मकसद ये है कि कुरान और सुन्नत के करीब क्या मामला है, कुरान और सुन्नत के नज़दीक कौन से लोग आले मोहम्मद के अंदर दाखिल हैं। कुरान और हदीस हमें इसके बारे में क्या हुक्म करता है कि आले मोहम्मद से मुराद कौन लोग हैं। सबसे पहले हम उसका ज़िक्र करेंगे जिनका मौक़िफ़ है कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जिन पर सदका हराम है। जो पहला कौल है कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जिन पर सदका हराम है, उनकी दलील ये रिवायत है, बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत की है, मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खजूर लाए गए हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनका ढेर बन गया। तो सैयदना हसन और सैयदना हुसैन वहाँ पर खेल रहे थे, तो उनमें से एक ने अपने मुंह के अंदर जो है एक खजूर डाली, उसके मुंह से निकाला और फरमाया क्या तुम्हें पता नहीं कि आले मोहम्मद सदका नहीं खाते। तो ये रिवायत जो बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है, इस बारे की वाज़ेह दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर वाज़ेह तौर फरमाया कि आले मोहम्मद वो लोग हैं जिन पर सदका हराम है। सही मुस्लिम की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो सदका है ये लोगों का मेल और कचेल है, आले मोहम्मद के लिए ये हलाल नहीं। दो दलील हैं जो मैंने बुखारी और मुस्लिम से दी है, आपके सामने पेश की। उन लोगों की दलील है जो कहते हैं कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जिन पर सदका हराम है। अब ये उन लोगों की दलील है जो कहते हैं कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद हैं और वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं। यानी ये आपकी औलाद और आपकी बीवियां जो शामिल करते हैं कि आले मोहम्मद से मुराद आपकी बीवियां और आपकी औलाद है, उनकी दलील ये रिवायतें हैं। एक हदीस के अंदर आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यती। सही बुखारी की रिवायत है, हदीस नंबर 3369 के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रिवायत जो इरशाद फरमाई, ये उन लोगों ने दलील ली है जो कहते हैं कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद, और वो लोग हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं। और तो कहने का मकसद ये है कि ये रिवायत उन लोगों ने दलील बनाई जिन लोगों का कहना है कि आले मोहम्मद से मुराद वो लोग हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद हैं और उसकी बीवियां हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यती। इस रिवायत को दलील बनाते हुए उन लोगों का कहना है कि इस रिवायत से वाज़ेह तौर से ये बात चलती है कि मोहम्मद से आल से मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल सिर्फ़ उनकी औलाद और उनकी बीवियां हैं और कोई नहीं है। अल्लाहुम्मा जअल रिज़्क़ आले मुहम्मदिन क़ूता, ये सही के अंदर रिवायत मौजूद है, ए अल्लाह आले मोहम्मद का रिज़्क़ बक़दर खुराक बना दे। तो ये रिवायत बता, ये दुआ तमाम बनी हाशिम और तमाम बनी अब्दुल मुत्तलिब के ऊपर सादिर नहीं आती। तो लिहाजा क्योंकि उनमें उस वक़्त भी दौलतमंद लोग मौजूद थे और अब भी वो लोग दौलतमंद हैं, उनमें सब जो है इस दुआ के अंदर नहीं आते। काफ़ी ऐसे लोग थे जो मालदार थे, उस टाइम भी वो लोग साहिब दौलत थे और साहिब वसा थे।
تو یہ دعا ان کے اوپر سب کے اوپر جو ہے صادر نہیں آتی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے اوپر صادق آتی ہے، کیونکہ وہ صرف جو مال ہوتا تھا وہ کھاتے تھے اور جو بچتا تھا وہ صدقہ خیرات کر دیتی تھیں۔ تو یہ بات واضح طور بتا رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ازواج و نبی اور ذریت نبی کے اندر یہ دعائیں صادق آتی ہیں، کیونکہ ان کا رزق جو تھا بقدر خوراک تھا، اور وہ جو مال زیادہ ہوتا تھا صدقہ اور خیرات کر دیتے تھے۔ آل محمد کے اندر یہی تھے، ایک اللہ کے نبی کی اولاد اور دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، جتنا مال بچتا تھا وہ صدقہ خیرات کر دیتی تھیں، اپنے پاس نہیں رکھتی تھیں۔ تو یہ دعا ان کے اوپر صادق آتی ہے، باقی ہاشم اور بنی عبد المطلب ان دونوں کے اوپر یہ صادق نہیں آتی، کیونکہ ان میں اس ٹائم بھی مالدار تھے اور ابھی بھی ہیں، اور وہ مال میں وسعت والے تھے، اور یہ دعا صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والیاں اور ان کی اولاد کے اوپر ہی صادق آتی ہے، کیونکہ ان کا رزق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بقدر خوراک تھا، اور ان کے بعد بھی ان کا حال یہی رہا، اور اس کے بعد بھی یہی حال تھا کہ اگر کہیں سے مال خوراک آ بھی جاتا تھا تو وہ اپنے ضرورت جتنی چیز رکھتی تھیں اور بقائے کو صدقہ اور خیرات کر دیتی تھیں۔ اور تیسرے لوگوں کا دلیل یہ ہے کہ جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل سے مراد قیامت تک آنے والے لوگ ہیں، ان کی دلیل یہ آیتیں ہیں کہ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الا آل لوط نجیناہم بسحر، ہم نے آل لوط کو سحری کے ٹائم نجات دی۔ یہ ان لوگوں کا دلیل ہے جو کہتے ہیں کہ آل محمد سے مراد قیامت تک آنے والے لوگ ہیں۔ سورہ قمر آیت نمبر 34 کے اندر ہے کہ ہم نے آل لوط کو سحری کے ٹائم نجات دی۔ یہ آیت بتا رہی ہے کہ یہاں سے مراد آل لوط وہ لوگ ہیں جو ان کی اولاد یا ان کی بیویاں نہیں تھیں۔ ٹھیک ہے، یہ ان لوگوں کا دلیل ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ آل محمد سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں قیامت تک آنے والے۔ دوسری آیت یہ دلیل دیتے ہیں سورہ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کر دو۔ یہ ان کا دوسرا دلیل ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھو فرعون کے پیروکاروں کو آل فرعون کہہ کر قرآن نے پکارا ہے، لہٰذا آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے، وہ سب آل محمد کے اندر داخل ہیں۔ اور وہ یہ بات بھی کہتے ہیں کہ سورہ ہود کی آیت نمبر 46 کے اندر انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح، قرآن کی آیت کے اندر فرمایا انہو لیس من اہلک، یہ تیرے اہل میں نہیں، انہو عمل غیر صالح، اس کی عمل صالح نہیں ہے، یعنی یہاں سے اولاد کو نکالا، آل سے ختم کر دیا کہ یہ تمہاری آل نہیں ہے، کیونکہ اگر اولاد ہوتی تو اس کو بھی داخل کرتے۔ تو لہٰذا یہ ان کی تیسری دلیل ہے قرآن میں، یہ ان کی تیسری دلیل ہے کہ کہتے ہیں کہ آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں۔ میں نے آپ کے سامنے ساری باتیں کر دی کہ ایک لوگ کہتے ہیں کہ آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر صدقہ حرام ہے، ایک کہتے ہیں کہ اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد اس کی بیویاں ہیں، تیسرے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آل سے مراد وہ لوگ ہیں جو قیامت تک آئیں گے، اور چوتھے کہتے ہیں کہ آل محمد سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو متقی اور پرہیزگار، یا اس دور میں جو متقی پرہیزگار ہیں، آل سے مراد وہ لوگ ہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح حدیثیں میں نے ذکر کر دی ہیں کہ آل محمد کا جو رزق ہے وہ بقدر خوراک ہوگا، اور آل محمد پر صدقہ حرام ہے۔ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ لوگ مراد ہیں جن پر صدقہ حرام ہے، تو لہٰذا ہماری تحقیق کہ آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر صدقہ حرام ہے، کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اندر واضح طور پر وضاحت ہے، اور آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں کا تام بقدر خوراکی رہا اور جن پر صدقہ حلال نہیں، اور آل محمد کو رزق بطور خوراک عطا کر، کہ آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر صدقہ جو ہے حلال نہیں تھا اور جو صدقہ نہیں کھاتے تھے، ان کا رزق بطور خوراک تھا۔ تو بس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حدیث نے وضاحت کر دی کہ ہماری تحقیق بھی یہ کہتی ہے کہ آل محمد سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر صدقہ حرام تھا۔ یہ سب لوگ جن پر صدقہ حرام تھا وہ سب لوگ جو ہیں آل محمد کے اندر داخل ہیں۔ یہی تحقیق قرآن و سنت کے قریب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں ملتی ہے کہ آل محمد سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر صدقہ حرام تھا، یا ان کا رزق بطور خوراک عطا کیا جاتا تھا، صرف وہی لوگ جو ہیں آل محمد کے اندر داخل ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔